बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज आपको वकला आज़ाद कश्मीर भर के वकला के दिलों की धड़कन सीनियर कानूनदान मोस्ट सीनियर आज़ाद कश्मीर के जिन्होंने रिसेंटली बड़ा ज़बरदस्त इन्होंने कंपेन की है ताऊ भट्ट से लेके बिम्बर तक। वकला को मिले, अपना लोहा बनाया, इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया। इनकी पूरी जो कैबिनेट थी बड़ी मेहनत की इन्होंने। तमाम सीनियर वकला आज़ाद कश्मीर भर के वकला ने बड़ा साथ दिया इन्हें, और बिला मुकाबला सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन मुंतखब हो गई। सर, हम आपको सबसे पहले खुशआमदीद कहते हैं स्टूडियो में। उसके बाद बहुत बहुत मुबारक हो आपको कि इससे पहले भी आप आज़ाद कश्मीर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सेक्रेटरी जनरल भी रहे। उस वक्त भी आपने काफ़ी ज़्यादा वोट की तादाद से आप मुंतखब हुए थे। इस दफ़ा पूरे आज़ाद कश्मीर के ये बड़े ऑनर की बात है। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मीरपुर के लिए जो आज़ाद कश्मीर सबसे बड़ी बात, उसके लिए बड़े ऑनर की बात है कि आप डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन से सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट बार से मुंतखब हुए। सर, वेलकम टू यू सर अवर शो। क्या कहेंगे सर इस सवाल से? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मुझे बुलाया, और दूसरा यह है कि मैं अल्लाह ताला का लाख शुक्र अदा करता हूँ कि आज़ाद कश्मीर भर के वकला ने मुझे बहुत मोहब्बत से नवाजा। इससे पहले मैं 2018-19 में आज़ाद कश्मीर हाई कोर्ट बार का सेक्रेटरी जनरल का इलेक्शन लड़ा, तो अल्लाह ताला ने मुझे भारी अक्सर से कामयाबी दिलवाई और वकला ने मुझ पर एतमाद किया। और जब मैं उस वक्त सेक्रेटरी जनरल बना था तो उस वक्त भी अल्लाह ताला के फजल करम से भरपूर अपना किरदार अदा किया वकला की वेलफेयर के लिए। और ये मेरे हिस्से में आया कि उस वक्त मैंने तमाम जो सर्किट बैंक्स हैं मुजफ्फराबाद, मीरपुर, कोटली, रावलकोट में वकला का बारूम बनवाए, और उनके जो फर्नीचर वगैरह और उनकी AC। बिल्कुल सर, आपने इससे पहले भी आपने ज़ाहिर खिदमत की है, तो इसीलिए आपको वकला ने चुना भी। और बड़े सीनियर कानूनदान जो आज़ाद कश्मीर के नंबर कानूनदान है, और आज मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि मीरपुर में ये पहली बार हुआ है कि क्योंकि हमारा ग्रुप जो है यूनाइटेड लायर फोरम है और प्रोफेशनल लायर फोरम, मीरपुर के दो बड़े ग्रुप थे, और दोनों ने मुतफ़िका तौर पर मुझे अनाउंस किया। और पूरे आज़ाद कश्मीर भर के जितने सीनियर और प्रोमिनेंट लॉयर हैं वो सब मेरे साथ थे, और बड़ी मोहब्बत से नवाजा। जैसा आपने फरमाया कि पूरे आज़ाद कश्मीर में गया, तमाम बात ने मुतफ़िका तौर पर मुझे अनाउंस किया। मैं तमाम आज़ाद कश्मीर बार एसोसिएशन का शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह ताला मुझे हिम्मत और तौफीक दे के मैं वकला के लिए वेलफेयर के लिए काम कर सकता हूँ। ज़बरदस्त सर, मैंने आपको देखा है कंपेयर करते हुए। तमाम पूंछ में आप गए हैं, मुजफ्फराबाद में गए हैं, आप सदौती में आप गए हैं, बाग में आप गए हैं, बिबर में आप गए हैं, कोटली में आप गए हैं, मीरपुर से भी आपने यहाँ पे कोई जगह ऐसी छोड़ी। बहुत ज़्यादा आपकी मसूल में देखता रहा हूँ, सोशल मीडिया पे भी देखता रहा हूँ, मुख्तलिफ जो ग्रुप्स हैं लॉयर्स की वहाँ भी देखता रहा हूँ। ज़बरदस्त आपने कंपेयर किया, तो ओबियसली आपने इससे पहले काम किया है, तो इसीलिए आपको वकला ने मुंतखब भी किया। सर, आप आज़ाद कश्मीर की सबसे बड़ी बात जो है आइनी बात से कहा जाता है, इसकी आप सरबराह भी पूरी दुनिया में देख रही है। इस वक्त दो आलमी ताकतें आमने सामने हैं, मेरा मतलब इंडिया पाकिस्तान। भारत ने मकबूजा कश्मीर में एक फास्ट फ्लैग ऑपरेशन किया, उसमें उन्होंने लोगों को वहाँ पे मरवा के और मरूद इल्ज़ाम पाकिस्तान में करा दिया है, जिसकी पूरी दुनिया ने उनकी उन्हें बल्कि यूनाइटेड नेशन में भी कहा गया कि आपके पास एविडेंस नहीं है और आपने पाकिस्तान पे इल्ज़ाम करा दिया है। उसको बहाना बना के उन्हें पानी भी रोक दिया। इस तरह के मुख्तलिफ उन्हें हथकंडे इस्तेमाल किए, जिसको पूरी दुनिया ने कंडेम किया। हुकूमत पाकिस्तान समेत आज़ाद कश्मीर सब ने कंडेम किया। इस हवाले से आप क्या कहें? मैं आज़ाद जम्मू कश्मीर बार हाईकोर्ट बार एसोसिएशन की हैसियत सदर की हैसियत से मैं भारत के मजमून अज़ाम की शदीद इंतकाल में मजम्मत करता हूँ। और जैसा कि आप सबको पता है कि ये नरेंद्र मोदी जो है, ये इसने गुजरात में कितनी ये कसाब के नाम से जाना जाता था, इसने जुल्म और बर्बरीत की हमेशा मुसलमानों के खिलाफ। और ये बदकिस्मती है कि भारत का वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हो चुका है और बार बार मुंतखब हो रहा है, और ये वो शख्स है जिसको अमेरिका में दाखिल होने की पाबंदी थी। इस पर ये आदमी ताकतों की भी अजीब बात है कि जब उन पर दबाव आता है तो वो उसको सरेंडर कर देते हैं, लेकिन हमेशा इसने पाकिस्तान के खिलाफ एग्रेशन किया। अभी भी ये खुद यानी कि इलेक्शन स्टंट बनाता है, इलेक्शन इशू बनाता है, और ख़ुद कोई हादसा करके उसका इल्ज़ाम मुख्तलिफ इल्ज़ाम पाकिस्तान पर ठहराता है और उसके पास सबूत कुछ नहीं होता। अभी ये देखें जैसे कि उसने एक बहुत बड़ा यानी कि इशू क्रिएट किया और इतना ववेला किया, और उसके सफाती माहौल उसने ऐसा ख़राब कर दिया, लेकिन हकीकत में उसके पास सबूत एविडेंस कुछ नहीं। और अल्लाह ताला के फजल करम से हम पाकिस्तान और पाकिस्तान के अफवाज पाकिस्तान को सल्यूट पेश करते हैं कि उन्होंने विदाउट डिले बिल्कुल सबूत के साथ उसका ये जो मजीद नामी शख्स पकड़ा है। उसने पहले हमारे मेरा जो लोकल एरिया बरनाला उस पर एग्रेशन करने की कोशिश की, उधर उसने एक्सप्लोसिव करने की कोशिश की, नाकाम रहा, जेल से गिरफ्तार हुआ।
اور ان کی آڈیو ریکارڈنگ اور جو ہے ان کی وہ بھی ثبوت دیتی ہے، ان کے میجر اور ان کا آرمی افسران جو اس کو ہدایات دے رہے ہیں، اس کو پیسے دے رہے ہیں، اور پوری دنیا کے سامنے انہوں نے اس کو ننگا کر کے رکھ دیا کہ یہ ایگریشن اصل میں یہ سر مقبوضہ کشمیر میں آلریڈی یہ ظلم جبر کر رہے ہیں، ہیومن رائٹس کی وائلیشن کر رہے ہیں، ایل او سی بھی آئے روز یہ فائرنگ بھی کر رہے ہیں. دیکھیں آپ ایک قانون دار ہیں، قانونی حوالے سے بھارت اس وقت کتنا کمزور ہے؟ دیکھیں جی، قانونی لحاظ سے تو ایک وہ قابض آدمی ہے، ناجائز قابض ہے، اور مسلمانوں کا ظلم و بربریت ہندوستان میں بھی کر رہا، اور جموں کشمیر کا تو عالمی اقوام پتہ نہیں کیوں خاموش ہے. افسوس کے ساتھ ہی کہا جا سکتا ہے کہ ان کی قراردادیں موجود ہیں، اور وہاں پہ یہ خود گیا ہے. پوری دنیا میں اس وقت جو ہے نا انڈیا اپنا جو مکرو چہرہ دکھا چکا ہے، اور بڑا منہ توڑ اس کو جواب مل بھی رہا ہے. ہمارے نیشنل سیکورٹی نے بڑے بڑے فیصلے کر دیے اس وقت. الرٹ ہے پورے پاکستان میں، کسی بھی وقت اس کو اگر کوئی ایسا حملہ کیا تو اس کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا. کنٹرول آئل پہ آپ کا بڑا تجربہ ہے، کیا حالات ہے سر؟ لیکن جی اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا جو کرم ہے کہ ہم مسلمان ہیں، اور ہمارا عقیدہ ہے کہ زندگی موت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اور جو رات قبر میں وہ باہر نہیں ہو سکتی. اور مسلمان کے لیے سب سے بڑا اثاثہ ہے کہ شہادت اس کا جو ہے وہ بہت بڑا اعزاز ہوتا ہے. اور ہماری پوری قوم جو ہے وہ سیسا پلائی دیوار سے بنی ہوئی ہے، اور اپنی فوج پاکستان کے بیک پہ ہے. اور انشاءاللہ اگر ایسا کوئی موقع آیا تو انڈیا اور ہندوستانی کو لگ پتہ جائے گا کہ کس طرح ایسا کوئی موقع آیا تو انڈیا کو بھی لگ پتہ جائے گا کہ کس کے ساتھ ہم نے کیا ٹکر لی ہے. یہ کہنا ہے صدر آزاد جموں کشمیر ہائی کورٹ بار سیشن راجہ وسیم یونس صاحب کا. سر آپ نے بڑا زبردست یہ بات کی ہے کہ ان کو ہم سبق سکھا دیں گے. کل یوم مئی ہے سر، یوم مزدور، اس حوالے سے کیا کہیں گے، کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں؟ یوم مئی عالمی دن ہے، یوم مئی، اور اس لحاظ سے میں کہوں گا کہ یہ ہماری ایک لحاظ سے بدبختی ہے کہ یوم مئی منایا تو جاتا ہے لیکن مزدور کام کر رہا ہوتا ہے. دنیا مراد یافتہ طبقہ سب وہ انجوائے کر رہا ہوتا ہے، چھٹی منا رہا ہوتا ہے، اپنے اپنے انہوں نے اسکیجول بنائے ہوتے ہیں، لیکن جس کا دن منایا جا رہا ہے وہ بیچارہ اس دن بھی چھٹی، مزدور چھٹی والے دن بھی کام کر رہا ہوتا ہے. یہ ہمارا المیہ، یہ آپ نے بڑی زبردست بات کی ہے. سر ریسنٹلی آپ نے آنریبل چیف جسٹس ہائی کورٹ آزاد کشمیر سے ملاقات کی ہے، ایک نوٹیفکیشن جاری کروایا آپ نے پورے آزاد کشمیر کے لیے. یہ بڑی سچی بات ہے. عوام کے لیے بھی مبارکباد کی، یہ مستحق عوام بھی ہے اور ساتھ وکلاء بھی ہے. کیا کہیں گے اس حوالے سے عوام میں سب سے پہلے جو ہے چیف جسٹس ہائی کورٹ جناب صداقت حسین راجہ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے کمال مہربانی کرتے ہوئے، کیونکہ میں الیکشن کمپین میں کوٹلی اور پونچھ کے دورے پہ گیا تو ادھر یہ شکایت میں دی تھی کہ جی کیسز ٹیک اپ نہیں ہو رہے. کافی سارے لوگ جو ہیں وہ اس کو مشکلات کا شکار ہیں، وکلا بھی، کلائنٹس بھی ظاہر ہے آبویسلی. تو پھر میں نے ان سے ریکویسٹ کی تو چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ آپ پہلی دفعہ آئے ہیں تو میں آپ کو مبارکباد یہی دیتا ہوں کہ آپ کا یہ نوٹیفکیشن جاری کرتا ہوں کہ ویڈیو لنک پہ جو کوٹلی اور پونچھ کے جو سرکٹ پہ ہیں ان کے کیسز سماعت کیے جائیں گے. اور یہ ایک اچھی روایت ہے کہ آئی ٹی نے بہت اچھا کام کیا ہے ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے. تو ہائی کورٹ کے انہوں نے یہ ویڈیو لنک کے ذریعے آپ لوگوں کے جو ہے مقدمات سنے جائیں گے. اس دفعہ سنے گئے ہیں کوٹلی کے بھی اور پونچھ کے بھی، اور انشاءاللہ آئندہ بھی جو بند پڑا میں انشاءاللہ کوشش کروں گا اور رابطے میں انشاءاللہ بگلا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی کوشش کروں گا. سر آپ کی موجودگی سے میں فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک عوام کا، پبلک کا اسپیشل سوال ہے، اوورسیز کا، تاکہ وطن کا ایک عام سوال ہے سر چھوٹا سا. عوام کو نقول کے لیے کافی مشکلات ہوتی ہیں، اس حوالے سے سر آپ صدر ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کیا سب سے زیادہ کر سکتے ہیں؟ انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ نقول کے سلسلے میں، ویسے تو ہائی کورٹ کے میرا کوئی لوور کورٹ میں تھوڑا سا پرابلم آیا، لیکن ان کی جو اسٹاف کی کمی ہے وہ چیف جسٹس صاحب سے بات کی ہے کہ اسٹاف پورا کیا جائے. ڈیپوٹیشن کا ہمارے میٹر اور کوٹلی پونچھ میں اسٹاف کی کمی ہے وہ پوری ہو جائے، کیونکہ بندے کم ہیں اور کام زیادہ ہے، باتیں زیادہ ہیں. تو اگر اسٹاف پورا آ جائے تو یہ نقول کا معاملہ حل ہو جائے گا. سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ میں تو ایشو کوئی نہیں ہے، وہ تو اپلائی کرے گا.